औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शादी के मसाइल में से एक अहम मसला जो है वो ये है कि हम शादी को किस निगाह से देखते हैं। आया एक मुक़द्दस और पाकीज़ा अमल की निगाह से इसको देखते हैं या नहीं। बस एक इंसान को ज़रूरत है, मर्द को ज़रूरत है, औरत को ज़रूरत है, अब जैसे भी रिश्ता होता है तो इस निगाह से देखते हैं। बहुत ही अहम चीज़ है ये कि हम किस निगाह से देखते हैं। अगर हम इस निगाह से देखते हैं वाकई एक मुक़द्दस काम है और अच्छा काम है, नेक अमल है, तो फिर उस मुक़द्दस काम को उसी मुक़द्दस निगाह से देखना चाहिए। यानी क्या मतलब, ये जो हम शरीक हयात का इंतखाब करना चाहते हैं, देखिए इंसान को इंसान नहीं पहचान सकता है, मारिफत नहीं होती इंसानों की। इंसान असल में क्या है, ज़ाहिर एक चीज़ होता है, अंदर में दूसरी चीज़। तो अब हम कैसे, हमारे लिए मुश्किल काम है, एक बहुत ही मुश्किल काम है और पेचीदा काम है कि हम अपने लिए शरीक हयात इंतखाब करें उसके ज़ाहिर को देखकर। अगरचि यही कुछ होता है, लेकिन आइए हम एक और निगाह से इसको इस हवाले से देखते हैं, तौहीद की निगाह से देखते हैं। तो जब हम तौहीद की निगाह से देखते हैं इस मुक़द्दस चीज़ को, तो फिर हमें तौहीद से ही इसमें मदद मांगनी चाहिए। और शुहदा ने हमें ये रास्ता दिखाया। यानी शुहदा जो है इस काम को खुदा के सुपुर्द कर देते हैं। हमारी तरह नहीं कि हम आंखें बंद करके चलो जी अब आ गया रिश्ता, तो कोई लड़की है कहीं लड़का है तो चलो कर लेते हैं, ज़ाहिरन ठीक है। तो वो नहीं, वो इस तरह नहीं देखते। वो किस तरह तौहीद, वो किस तरह खुदा पर छोड़ते हैं, खुदा के हवाले करते हैं। मिसाल मैं आपको शहीद हमीद सिया काली मुरादाबादी की बीवी जो है वो कहती है कि जब मेरी शादी का मसला था, रिश्ते आते थे, तो मैं हैरान थी मैं किसको अपना शरीक हयात बनाऊं, किससे रिश्ता जोड़ूं, किसके साथ शादी करूं। मुझे तो नहीं पता मेरे लिए कौन सा बेहतर रहेगा। तो अब क्या किया, वो कहती है तो मैं इसी फ़िक्र में रहती थी, अब मैं कैसे इंतखाब करूं, कौन मेरे लिए अच्छा रहेगा। तो इस हिसाब से कह रही थी, मैं एक दफ़ा लाइब्रेरी में थी, किताब खाने में थी, तो वहाँ पर मैंने एक किताब उठाई जो शहीद इब्राहीम अहमद की बीवी ने अपनी दास्तान लिखी हुई थी। तो वहाँ पर वो ज़िक्र कर रही थी कि शहीद इब्राहीम अहमद की बीवी कहती है कि मेरे लिए बहुत सारे रिश्ते आते थे, अब मेरे लिए मुश्किल काम था ये कि मैं कैसे किसी को इंतखाब करूं जो मेरे लिए अच्छा हो, दुनिया के लिए भी आखिरत के लिए भी, और मेरी नस्ल के लिए बेहतर हो। तो इस हवाले से तो कह रही थी मैं परेशान थी। जब मैं बहुत ज़्यादा उलझ गई इस मसले में, तो मैंने यही कहा, खुदा से खुदा पर तवक्कुल किया, ऐसे तवक्कुल किया, खुदा के सुपुर्द ऐसे मामला किया। मैंने कहा खुदाया मुझे नहीं पता कि मेरे लिए कौन बेहतर रहेगा, मेरे लिए जो शरीक हयात इंतखाब करना है ये मेरे लिए सख्त है। खुदाया अब मैं तुझसे ही मदद चाहती हूँ, तो मैं 40 दिन रोज़ा रखती हूँ। अब हमारे माशरे में 30 दिन रोज़े रखने बड़े मुश्किल होते हैं। हम तो कहते हैं कि 29 दिन 28 दिन ही माह रमज़ान आ जाए, लेकिन अब ये देखें इस खातून की हिम्मत कितनी है। तो कहती है पालने वाले मैं 40 दिन रोज़ा रखती हूँ। तो इस हवाले से कि आप मेरी मदद फरमाएंगे, 40 दिन के बाद जो सबसे पहला मेरा रिश्ता मांगने आएगा मैं उसी को अपना शरीक हयात बनाती हूँ। अब कहती है कि फिर वही शहीद इब्राहीम हिम्मत आए मुझसे रिश्ता मांगने के लिए, तो मैंने बिस्मिल्लाह किया।
یعنی اب دیکھیں توحید کی نگاہ سے دیکھتی ہے، توحید سے ہی، خدا سے ہی مدد چاہتی ہے اس اہم مسئلے میں، اور جو خدا جانتا ہے وہ کون جانتا ہے؟ وہ تو کوئی نہیں جان سکتا ہے۔ لہٰذا یہ آسمانی رشتہ چاہتے ہیں، توحیدی رشتہ چاہتے ہیں، خدا کی مدد چاہتے ہیں اس میں۔ اب شہید حمید سیاہ کالی مراد آبادی کی بیوی کہتی ہے تو میرے لیے بھی راستہ مشخص ہو گیا۔ تو میں نے کہا ہاں، تو میں بھی تو ایسا ہی کام کرتی ہوں، میں 40 دن روزہ رکھتی ہوں۔ تو کہتی ہے کہ جب میں نے یہ ارادہ کیا تو ان دنوں جون جولائی کا مہینہ تھا، گرمی بھی سخت تھی، دن بھی بڑے تھے، تو میں اس فکر میں پڑ گئی جب شہید ابراہیم محمد کی بیوی نے جب وہ منت مانگی تھی 40 دن روزہ رکھنے کی، تو میں تو نہیں رکھ سکتی، اتنے بڑے دن ہیں اور پھر مسلسل 2 ماہ روزہ رکھنا یہ تو مشکل کام ہے ان گرمیوں میں۔ تو کہتی ہے تو میں نے کہا خدایا میں روزہ نہیں رکھ سکتی، لیکن میں اس کی جگہ نظر مانتی ہوں، منت مانگتی ہوں، کیا میں یہ کرتی ہوں کہ میں 40 دن دعائے توسل پڑھتی ہوں۔ 40 دن دعائے توسل پڑھنے کے بعد جو سب سے پہلا میرا رشتہ آئے گا میں اسی کو اپنا شریک حیات بناتی ہوں۔ اور شہید حمید سیاہ کالی مراد آبادی کی بیوی کہتی ہے کہ جب میں نے یہی پڑھنا شروع کیا پھر سے میرا یہ شہید حمید کا رشتہ آیا، تو میں نے اس کو اپنے شریک حیات کے لیے انتخاب کیا ہے۔ اور خود شہید حمید سیاہ کالی مراد آبادی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ شادی کے بعد اپنی بیوی سے کہتے ہیں آؤ چلے چلتے ہیں پہلے حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا کی زیارت کے لیے۔ تو بیوی کہتی ہے کیوں، پہلے کیوں ادھر چلتے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے تجھے جو مانگا ہے تو جو مجھے ملی ہے یہ حضرت معصومہ کی توسط سے تو مجھے ملی ہے، لہٰذا میں نے اسی سے مانگا آپ کا رشتہ حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ سے، تو پہلے ہم حق ادائی کے لیے وہاں۔ تو یہ ہوتی ہے میرے دوستو عزیزو، یعنی توحید کی نگاہ سے اس رشتے کو دیکھے، ایک مقدس امر کی حیثیت سے اس رشتے کو دیکھے، اور خدا سے ہی اس رشتے میں جو ہے نا وہ مدد مانگنی چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی نسل پاکیزہ ہو، آپ کی شریک حیات پاکیزہ ہو، خود آپ پاکیزہ ہو، خود آپ کا گھر پاکیزہ ہو، تو اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے کہ جب تک آپ توحید خداوند عالم سے مدد نہیں چاہیں گے تو آپ اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ تو صحیح رشتہ انتخاب کرنے کے لیے خدا کی مدد کی ضرورت ہے۔